मोहरा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में सिकंदर को अलीजे के साबका मंगेतर हनान का पता चल जाएगा, जबकि हनान फरीहा को तलाक देने का फैसला कर चुका है। और दूसरी तरफ अलीजे इस बार सिकंदर और अरमीन बेगम के खिलाफ एक बहुत बड़ी चाल चलने वाली है, जिसके बाद सिकंदर और अरमीन बेगम तो पेचो ताप खाएंगे, लेकिन फरीद हमदानी इस बात के कायल हो जाएंगे कि हमजा ने अलीजे जैसी समझदार लड़की से शादी करके बहुत अक्लमंदी का मुजाहिरा किया है। दरअसल अलीजे हमजा को मशवरा देती है कि अंकल सारा दिन घर में फारिग बैठे रहते हैं, इस तरह तो वो डिप्रेशन में चले जाएंगे, तो मैं चाहती हूँ कि अंकल एज ए चेयरमैन हमारा ऑफिस ज्वाइन करें और हम अंकल को वैसे ही वेलकम करेंगे जिस तरह अंकल ने मुझे ऑफिस में वेलकम किया था। इस तरह अलीजे एक तीर से दो नहीं बल्कि 3-4 शिकार खेलने वाली है। एक तरफ तो फरीद हमदानी के दिल में अलीजे के लिए खास जगह बन जाएगी, दूसरी तरफ वो तमाम इन्वेस्टर्स जो फरीद हमदानी पे ट्रस्ट करते हैं, जब देखेंगे कि फरीद हमदानी हमजा ग्रुप ऑफ कंपनीज का चेयरपर्सन है तो जाहिर है कि वो अपनी तमाम इन्वेस्टमेंट्स हमजा ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ करना चाहेंगे। तो यूं ये कंपनी दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेगी और सिकंदर को मात देना आसान हो जाएगा। और सबसे बढ़कर ये कि अरमीन बेगम जो अलीजे को घर से निकालने की प्लानिंग्स कर रही हैं, जब हमजा ऑलरेडी अलीजे के साथ है और अब फरीद हमदानी भी अलीजे के कायल हो जाएंगे, तो अरमीन बेगम के तो सारे प्लान्स धरे के धरे रह जाएंगे। अलीजे जब फरीद हमदानी को ऑफिस में वार्म वेलकम करती है और ऑफिस का सबसे बड़ा और खूबसूरत कमरा खास तौर पे फरीद हमदानी के लिए सजाती है और सारे स्टाफ से जब कहती है कि फरीद हमदानी ही हमारी कंपनी के चेयरपर्सन हैं और इस कंपनी के तमाम फैसले फरीद हमदानी के मशवरे के बगैर नहीं होंगे, तो फरीद हमदानी का सर फखर से बुलंद हो जाता है, क्योंकि सिकंदर की जिद की वजह से फरीद हमदानी ने जब अपनी दोनों कंपनीज अपने दोनों बेटों को हैंड ओवर कर दी थी, तो उसके बाद उन्हें जैसे अपना वजूद नाकारा सा महसूस होने लगा था। लेकिन आज अलीजे की बदौलत फरीद हमदानी एक दफा फिर दिल से खुश हैं। तभी हमजा से कहते हैं कि हमजा बेटा, अलीजे बहुत अच्छी लड़की है, मुझे तो यूं लगता है जैसे वो तुम्हें तुम्हारी किसी नेकी का सिला मिली है। अब जैसे ही बिजनेस कम्युनिटी में ये बात मशहूर होती है कि फरीद हमदानी हमजा ग्रुप ऑफ कंपनीज को लीड कर रहे हैं, तो वो तमाम इन्वेस्टर्स जो पहले हमदानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ काम करने के ख्वाहिशमंद थे, अब हमजा ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ इन्वेस्टमेंट करने को दिलो जान से तैयार हैं। हमजा को तो यकीन ही नहीं आता कि उसकी कंपनी इतनी जल्दी तरक्की करेगी। बहरहाल उसे ये एहसास ज़रूर है कि इसका सारा क्रेडिट अलीजे को जाता है। अगर वो अक्लमंदी का मुजाहिरा ना करती तो शायद आज मैं भी अपने भाई सिकंदर की तरह इन्वेस्टर्स के पीछे भाग दौड़ रहा होता, जलीलो ख्वार हो रहा होता। दूसरी तरफ सिकंदर जब देखता है कि कोई भी इन्वेस्टर उसके साथ काम करने को तैयार नहीं, तो वो असफर से कांटेक्ट करता है। अब असफर के दिल में तो बदले की आग है कि फरीद हमदानी ने हमारे साथ काम करने से इनकार कर दिया था। पहले तो वो सिकंदर से पूछता है कि आखिर आप लोगों ने अपना डिसीजन चेंज कैसे किया, जिस पे सिकंदर कहता है कि आप गलत समझ रहे हैं, अब ये फरीद हमदानी नहीं बल्कि सिकंदर हमदानी की कंपनी है और मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरे साथ काम करें। असफर सोचता है कि फरीद हमदानी ना सही, सिकंदर हमदानी ही सही, अपनी बेइज्जती का बदला तो मैं ज़रूर लूँगा। तभी सिकंदर से कहता है कि ठीक है, मैं आपके साथ इन्वेस्टमेंट करने को तैयार हूँ, लेकिन जो शरायत मैंने पहले रखी थी अब वो शरायत नहीं बल्कि मेरी शरायत पे काम होगा। सिकंदर तो फौरन हामी भर लेता है, जबकि दूसरी तरफ जब सिकंदर को ये पता चलता है कि तमाम इन्वेस्टर्स हमजा के साथ काम करने को तैयार हैं, तो घर जाके पेचो ताप खाता है। अपनी माँ से कहता है कि आखिर डैड को क्या जरूरत पड़ी थी हमजा की कंपनी ज्वाइन करने की, ये सब वो सिर्फ मुझे नीचा दिखाने के लिए कर रहे हैं। अरमीन बेगम जब फरीद हमदानी से कहती हैं कि आपको हमजा की कंपनी ज्वाइन नहीं करनी चाहिए थी, इसकी वजह से सिकंदर बहुत हर्ट हुआ है, तो फरीद हमदानी अपनी बेगम को याद दिलाते हैं कि इन कंपनीज का बंटवारा भी सिकंदर की जिद की वजह से हुआ था। उसे लगता था कि वो इंडिपेंडेंटली ज्यादा तरक्की हासिल कर सकता है तो वो करे, उसे इस बात से क्या कंसर्न कि मैं हमजा के साथ काम करूं या ना करूं। लेकिन जब फरीद हमदानी को पता चलता है कि सिकंदर असफर के साथ मिलकर काम कर रहा है, तो उन्हें अंदाजा हो जाता है कि असफर ठीक इंसान नहीं है, वो सिकंदर को मजीद नुकसान पहुंचाएगा। तभी एक बाप होने के नाते वो सिकंदर को समझाने की कोशिश करते हैं
کہ جن لوگوں کا تمہارے آفس میں آنا جانا ہے اور جن کے ساتھ تم بزنس کو ایکسٹینڈ کرنے کا سوچ رہے ہو، یاد رکھنا کہ وہ لوگ ہی تمہیں نقصان پہنچائیں گے۔ جس پہ سکندر اپنے باپ کو دو ٹوک جواب دیتا ہے کہ جب میں اپنی کمپنی خود رن کروں گا تو اس کے ڈیسیژن بھی میں خود لے سکتا ہوں، بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے مشورے حمزہ تک محدود رکھیں۔ لیکن ناظرین، اصفر کے ساتھ کام کرتے ہوئے سکندر کو یہ پتا چل جائے گا کہ اصفر کی بہن فریحہ کا شوہر حنان دراصل علیزے کا سابقہ منگیتر تھا، اور اب وہ فریحہ کو نہ صرف چھوڑ کے جا چکا ہے بلکہ اسے طلاق دینے کا پلان کر چکا ہے، اور ساتھ ہی سکندر کو یہ بات بھی پتا چل جائے گی کہ انوشے اب زندہ نہیں بلکہ وہ تو کئی سال پہلے مر چکی ہے اور علیزے اسی انوشے کی بہن ہے۔ تو یہ وجہ ہے علیزے کی نفرت کی، یعنی وہ اپنی بہن کی موت کا بدلہ لینے میرے بھائی کی زندگی میں آئی ہے۔ سکندر اپنی ماں کو بھی یہ سب بتائے گا، یہ دونوں مل کے ان باتوں کو علیزے کے خلاف استعمال کرنے والے ہیں۔ حمزہ کے دماغ میں یہ بات ڈالنے کی کوشش کریں گے کہ علیزے تو تم سے پیار کرتی ہی نہیں، وہ تو آج بھی حنان سے محبت کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حنان اپنی بیوی کو چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا ہے، کیونکہ علیزے کا بھی یہی پلان تھا کہ وہ بھی اپنی بہن انوشے کا بدلہ لینے کے بعد حمزہ کو چھوڑ کے واپس اپنی محبت حنان کے پاس لوٹ جائے گی۔ پہلے تو حمزہ کو اس بات پر یقین نہیں آئے گا، لیکن پھر حمزہ کو یاد آئے گا کہ حنان نے علیزے کو بلڈ بھی تو ڈونیٹ کیا تھا، اور ساتھ ہی یہ کہ اگر علیزے کا دل صاف ہوتا تو وہ مجھے اپنی بہن کی موت کے بارے میں بتاتی اور یہ بھی بتاتی کہ اس کی بہن کا سکندر کے ساتھ کوئی تعلق تھا۔ آخر علیزے نے اس بات کو راز کیوں رکھا؟ کیا علیزے واقعی ہی مجھے ایک مہرے کے طور پہ استعمال کر رہی تھی؟ اب اس بات کو لے کے حمزہ اور علیزے کے درمیان میں کافی اختلافات پیدا ہوں گے، یہاں تک بھی ممکن ہے کہ حمزہ علیزے کو گھر سے نکل جانے کا کہے۔ لیکن ناظرین، حنان جو علیزے کو کبھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، جب اس تک یہ بات پہنچے گی کہ حمزہ اور علیزے کا رشتہ حنان کی وجہ سے خراب ہو رہا ہے، تو وہ خود حمزہ کے پاس چل کے آئے گا، اس کی غلط فہمی دور کرے گا کہ علیزے نے تو زندگی میں اگر کبھی کسی سے محبت کی ہے تو وہ صرف اور صرف حمزہ ہے۔ فی الحال تو نمرہ علیزے سے اپنی محبت دائم کے بارے میں ڈسکس کرتی ہے اور ساتھ ہی یہ بھی بتاتی ہے کہ موم اس شادی کے خلاف ہیں، جبکہ علیزے نمرہ سے کہتی ہے کہ تم مجھے دائم سے ملواؤ، اگر وہ لڑکا مجھے تمہارے لیے مناسب لگا تو میں حمزہ سے بات کروں گی اور تمہاری شادی دائم سے کروا کے رہوں گی۔ نمرہ اس بات پہ بہت خوش ہوتی ہے، لیکن جب ارمین بیگم کو پتہ چلتا ہے کہ نمرہ علیزے کو لے کے دائم سے ملنے گئی تھی تو وہ نمرہ پہ بہت غصہ کرتی ہیں، چیختی چلاتی ہیں، یہاں تک کہ اسے مارتی بھی ہیں۔ یہاں پر ممکن ہے کہ غصے میں آ کے نمرہ اپنی ماں کا یہ راز حمزہ کو بتا دے کہ علیزے بھابھی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش نہیں آیا تھا بلکہ موم نے ہی بھابھی کو سیڑھیوں سے دھکا دیا تھا۔ حمزہ تو اپنی ماں کا اصل چہرہ دیکھ کے حیران ہوگا کہ یہ مجھے علیزے کے خلاف بھڑکا رہی تھی، کہ علیزے نے خود اپنا بچہ ختم کیا کیونکہ وہ ابھی بچہ نہیں چاہتی تھی، جبکہ یہ سب کیا دھرا دراصل موم کا تھا۔ تو ناظرین، کہانی کافی انٹرسٹنگ ہو چکی ہے۔ ویسے آپ کا کیا خیال ہے کہ علیزے آج بھی حنان سے محبت کرتی ہے یا پھر حمزہ سے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہمارا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔